हमारी है वो अपनी है, हमारी खुदा की कसम वो अपनी नहीं है, वो सारी जो है ना इनकी है, ठीक है नहीं। और इनके जो पीपल्स पार्टी वालों का अगर पीछे चले जाए, अगर आपको बात बुरी न लगे तो इनकी हिस्ट्री में अगर चले जाए, इनके जो इसका भुट्टो का बाप था उसको सर का खिताब क्यों दिया था इन्होंने, ठीक है कि नहीं। तो अभी जो सर का खिताब ये क्यों देते हैं, किसको देते हैं वो आपको पता है, आप मुझसे ज्यादा पढ़े लिखे और मतलब उसको समझते हैं। सर का खिताब किसी अच्छे बंदे को तो नहीं, या किसी अच्छे मुसलमान को तो नहीं दे सकते। जी अब्दुर्रहमान साहब, आपकी बात मुकम्मल हो गई अब? जी बस जी, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम कभी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान साहब, आपने अपना मौक़िफ़ बयान किया और तफसील के साथ। आपकी बातों से भी ये नज़र आता है कि आप भी मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। ज़ाहिर बात है, इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ जो मौजूद हैं, हम इन्हीं जो है रीजंस पर, इन्हीं बातों पर डिस्कशन कर रहे हैं और किसी नतीजे पर इंशाल्लाह पहुंचेंगे। आज प्रोग्राम में अमजद साहब आपके सामने जितने भी कॉलर्स आए, और आप ये देखें कि आप मुस्लिम लीग नून का जब जिक्र आता है और पीपल्स पार्टी का और मफाहमती सियासत, मसालती सियासत, और आप देखें कि मुस्लिम लीग नून को जो मैंडेट मिला पंजाब में, और उतना ही आप देखें कि मकबूलियत में कमी वाक़या हो रही है। आप सारी सूरत हाल का जायजा लें। अगर तो पॉलिटिकल फॉल आउट्स आप देखेंगे सैलाब के, अगर आप डिलीवर नहीं कर पाएंगे और आप समझे कि अपने मोहल्लों में हम सही सलामत रहेंगे और लोगों के ऊपर जुल्म सितम होता रहे और लोग मरते रहे, तो ये चलेगा नहीं ज्यादा देर तक। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि ये लीडरशिप अगर इस टास्क को नहीं आके पूरा करती तो उसके पॉलिटिकल फॉल आउट्स भी होंगे, सब कार्ड शार्ट बह जाएंगे। इसका पॉलिटिकल नुकसान पॉलिटिकल लीडरशिप को होगा। लेकिन फिर भी हैविंग सेड दैट, मैं कहता हूं कि इसका हल मौजूद है। सिविल इंतजामिया खुल के, जिस तरह इन्होंने कहा, कोई कमेटी हो, कमीशन ना हो, कोई कमेटी हो, असर्टन करे नुकसान कितना हुआ है, कितने लोग बेघर हैं, क्या उनकी जरूरियात है। अभी लोगों के पास खेमे नहीं है, अब बीमारियां फैल रही हैं, डायसेंट्री डायरिया फैल रहा है, लोग सांप के काटने से मर रहे हैं, दवाइयां नहीं है, साफ पानी नहीं है, खेमे नहीं है, कंबल नहीं है। अगर कोई एक कंसर्टेड कमेटी हो जिसके पास हो कि जी फलां इलाके में 500 कंबल चाहिए, खेमा चाहिए, अगर वो कमेटी को पता हो तो ना शाहिद मसूद को अलहदा से करनी पड़े, ना तलत हुसैन को करनी पड़े, ना मुबशर लुकमान को करनी पड़े, सब उस कमेटी में देते जाएं, इकट्ठा करते जाएं, उनको देते जाएं कि ये हमने इकट्ठा किया है, वो डाइवर्ट करते जाएं कि फलां फलां जगह चाहिए, और फिर इंटरनेशनल कमेटी, वो कमेटी इंटरनेशनल लेवल पे पब्लिसाइज करे कि हमें इतनी एड की जरूरत है, हमारा इतना नुकसान हो गया, हमारी फसलें इतनी बह गई हैं, हमारा एग्रीकल्चर का इतना नुकसान। लेकिन अगर आप अपनी हालत जार बता ही ना सके, कमेटी की जो बात की, ये किस तरह यार कमीशन ना भी बने, कमेटी तो बना सकते हैं। छोटा भाई बड़े भाई से नाराज है। आप देखें वफाक और पंजाब, अब 3 साल के अरसे में उनकी आपस में आज तक किसी भी फैसले पर वो मुत्तफिक नहीं हुए। मैं इस पर बात करता हूँ, मेरे साथ कॉलर लाइन पर मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मेरे मोहतरम, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि आप उन लोगों की निशानदेही करें जो हमें फर्क डाल रहे हैं नेशन में, ठीक है, हमारी कौम में, कि ये हिस्सा इसका, ये हिस्सा इसका और ये हिस्सा इसका, ठीक है। ठीक, पहले तो इसकी आप निशानदेही करें कि आपको पता है कि ARY पे डॉक्टर शाहिद मकसूद साहब यानी कि वो प्रोग्राम कर रहे हैं, वो तो बात कर रहे हैं कि खूनी इनकलाब, सियासतदान कुछ नहीं कर रहा। सियासतदान क्यों नहीं कुछ कर रहा? वो कैसे सियासतदान नहीं कर रहा? मेरे दोस्त है मियाँ वाली में, वहाँ आर्मी ने सारा काम किया है, तो उसके साथ तो सारे सियासी कारकुन काम कर रहे हैं नीचे। अब हेलीकॉप्टर तो आर्मी चलाएगी ना, वो एक आम बंदा तो नहीं चला सकता। सही बात। अगर आप देखें ना, पानी में कौन उतरेगा? मेरे जैसा बंदा उतरेगा या आप जैसा बंदा उतरेगा? एक्सपर्ट लोग ही उतरेंगे जो ट्रेनिंग जिन्होंने ली है। हाँ जी बिल्कुल। अब ये देखे ना, एक बंदे को बिल्कुल एक साइड पर रख दिया जाता है जी, ये लोग तो कुछ नहीं कर सकते। अच्छा, अब मुशर्रफ के 9 साल थे, उसमें किसने कुर्बानियां दी है? क्या चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी बाहर आया था, वो भी सियासी कारकुन थे, वो भी वकला थे। लेकिन मेरे भाई ये देखें, उन कुर्बानियों का फायदा कुछ नहीं ना हुआ। आप देखें कि वही सूरत हाल है, वही आप देखें कितनी लाशें गिरी। कराची में 12 मई का वाकया आपके सामने, सिर्फ चीफ जस्टिस साहब की बहाली के लिए 50-60 तकरीबन 70 लाशें गिरी, लेकिन बहाली के बाद आज तक उनके एक फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सका। कितने अफसोस की बात है। आप मुझे बताएं कि कौन सा फैसला अमल नहीं हुआ, आपके लिए मुझे बता दें। आपके सामने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सामने है, जब सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको ऑर्डर किया, रहमान मलिक साहब की जो सजा की जो आपने बहाली की गई, वो आपके सामने प्रेसिडेंट साहब ने उसको रोक दिया। बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जो माशाल्लाह आप इतने पढ़े लिखे हैं, मेरा ख्याल है आप एजुकेटेड बंदे हैं, ठीक है। आप जब मुझे बताएं कि आइन पढ़े ना, आप ये सुनी सुनाई बातों पे अमल ना करें। सुनी सुनाई बातें जो मीडिया में देता है ना, वो हमारे दिमाग में बैठ जाते हैं। हम जाके सुबह दोस्तों से बातें करते हैं, यार पता क्या हुआ यार, वो तो नवाशी पकड़ा गया, यार वो प्लान हो गया। अच्छा यार, वो मीडिया पे खबर आई,
ایسی باتوں پہ یقین نہیں کرنا چاہیے. آپ کو پتا ہے کہ میڈیا ایک ایسی چیز ہے, اگر کسی کے ایک خبر آپ چلا دے بھی کہ پاکستان میں فلان چیز ہوگی, سب لوگ اس پہ یقین کر لیں گے تاکہ وہاں کچھ بھی نہیں ہوا ہوتا. ٹھیک ہے, میرا مشورہ یہ ہے کہ ڈاکٹر شاہد مقصود کو تو میں سمجھتا ہوں کہ پھانسی دینی چاہیے, کیونکہ یہ تو پاکستانی قوم کو یعنی بانٹ رہا ہے حصوں میں کہ یہ حصہ اس کا. اب میں نے آپ کو پتا لاہور سے اے آر وائی کے ٹریک جا رہے ہیں, اس پہ بینر لگے ہوئے اے آر وائی کے. ایک بینر 800 روپے کا ہے پاکستانی, 800 روپے کا ایک ٹریک پہ 4 بینر لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اب 800 کو ملٹی پلائی کریں, اب 3200 روپے پاکستانی بنتا ہے. کیا وہ کسی غریب کو پانی نہیں ملے گا, اس کا کھانا نہیں ملے گا؟ اپنی ایڈورٹائزنگ. بہت شکریہ آپ کا. جی میرے بھائی, آپ کی بات مکمل ہو گئی. کہہ رہا ہوں کہ آپ اس کو بھی تو نشاندہی کریں نا. 4 بینر لگے بالکل میرے ساتھ بیٹھے ہیں مہمان ہیں, آپ کا سوال کے سامنے رکھتا ہوں. ہمیں فنڈ دیں, ہمیں یہ کریں, ہمیں وہ کریں. بہت شکریہ میرے محترم بھائی, آپ نے اپنا موقف بیان کیا اور آپ کی اپنی یہ ذاتی اوپینین تھی جو بھی آپ نے کہا. میرے ساتھ امجد ملک صاحب قانونی ماہر موجود ہیں, یہ آپ کا قانونی نقطہ نظر سے بتائیں گے. شاہد مسعود ایک سینئر جرنلسٹ ہے, اچھا کام کر رہا ہے, اس کا ایک اپنا اپینین ہو سکتا ہے. کسی کی اپینین اور خواہش پہ نہ تو حکومتیں چلتی کر دی جاتی ہیں نہ ختم ہو جاتی ہیں. وہ ایک اپنا ایک انالیسس دیتا ہے. لوگ دیکھیں 4 بندے آگے اس کے پروگرام میں بیٹھ کے بھی تو بول کے جاتے ہیں نا. اگر شاہد مسعود اکیلا کو بات کرتا ہے تو 4 آدمی جو سپورٹ کرتے ہیں وہ ان کا اپنا بھی تو مائنڈ. میرا سوال لیکن ایک آپ آئینی نقطہ نظر سے بتائیں, آئینی نقطہ نظر سے اس کو کیسے پھانسی لگا دیں بھائی؟ کیا آئینی نقطہ نظر سے انہوں نے یہ بات کی, سچ بولنے پہ پھانسی لگا؟ آئینی نقطہ نظر پر انہوں نے یہ بات کی کہ جو پریزیڈنٹ صاحب نے سزائے معاف کی. اب میں ایک سیکنڈ مجھے نہیں میں بتا دیتا ہوں نا. آپ 31 جولائی کا فیصلہ ہے, اس میں چیف جسٹس صاحب نے کہا نہیں ہے کہ مشرف نے ٹریزن کی, تو یہ جو مقدمہ ہے وہ تو فیڈریشن نے فائل کرنا ہے نا, چیف جسٹس نے تو نہیں جا کے فائل کرنا. انہوں نے کہا کہ مشرف صاحب نے 3 نومبر کو ایمرجنسی کا اقدام نافذ کر کے ٹریزن کی, غیر آئینی غیر قانونی اقدام تھا, ججوں کو پابند سلاسل کیا. اس کے اوپر کوئی اوپر سے فرشتے آئیں گے ان کو کٹہرے میں لانے کے لیے؟ نہیں تو کون کٹہرے میں لائے گا؟ ایک بات وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں سنی سنائی باتیں نہ کریں, سن لیں نا آپ. ایک دوسرا وہ ان سب کا کنٹمپٹ آف کورٹ جو ججوں نے پی سی او حلف اٹھایا ان کے اوپر وہ سارے فٹ کیے انہوں نے. تیسرا ابھی یہ جو این آر او والا ہے, سارا قضیے کی جڑ آپ دیکھ لیں کہ جنرل مشرف صاحب لوگ کتنی بلا رہے ہیں کہ جی جرنیل آ جائیں, کرپشن ختم کر دیں. جنرل مشرف نے دنیا کا ہینیس کرائم کیا ہے کہ وہ کرپشن ختم کرنے کے لیے آیا تھا, جاتا جاتا این آر او دے کے گیا ہے پوری قوم کو, جس سے بلینز کی جو پارڈن کیا ہے کرپشن. ملک صاحب یہ دیکھیں اس کے خلاف کارروائی کس نے کری؟ میں یہ کہہ رہا ہوں لوگ بھول جاتے ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں کہ جرنیل آئیں گے کرپشن ختم کریں گے. ارے بھائی جرنیل کرپشن ختم کرنے آئیں گے, جاتے جاتے این آر او دے کے اپنے ملک سے بھاگ جائیں گے. جس بندے نے کرپشن ختم کرنے کے لیے آیا 7 نکاتی ایجنڈا لے کے کہ میں اس ملک سے کرپشن کا خاتمہ کر دوں گا, اس نے 7, 8, 10 سال پولیٹیکل لیڈرشپ کو ملک سے باہر رکھا, جاتا جاتا این آر او دے کے گیا. این آر او کا کیا مطلب ہے؟ این آر او کا مطلب ہے جس کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں اس نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس کے تحت اس کو معاف کیا, جس کی اس کو اتھارٹی نہیں. لیکن امجد ملک صاحب گزارش یہ ہے, یہ دیکھیں کہ این آر او کی جب آپ بات کرتے ہیں, پیپلز پارٹی دوسری جانب اور ایم کیو ایم بھی یہ کہتی ہے آج قومی اسمبلی میں سینٹ میں 2 تحریک پیش کی گئی. پیپلز پارٹی کے موقف کو چھوڑ دیں, 2 تحریک. اس بات پہ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر جرنیل صاحب آئیں گے, لائل جنرل صاحب آ کے کرپشن ختم کریں گے سیاستدانوں کی, تو وہ جاتا جاتا کیا کر کے جائے گا؟ پہلے یہ تو دیکھ لیں جاتا جاتا کر کے کیا کیا. میری گزارشیں سن لیں کہ میاں نواز شریف صاحب جب ملک سے جلاوطن ہوئے تو انہوں نے جنرل مشرف کے ساتھ معاہدہ کیا 10 سال کا. آج سینٹ میں اور قومی اسمبلی کے بعد تحریک پیش کی گئی ایم کیو ایم کی جانب سے, اور دوسری تحریک یہ تھی کہ شہباز شریف اور قائد حزب اختلاف مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما بھی ہیں چودھری نثار علی خان, انہوں نے رات کے اندھیرے میں جنرل اشفاق پرویز کیانی سے ملاقات کی. اب انہوں نے یہ پہلی بات میں یہ کہا کہ میاں نواز شریف صاحب نے جھوٹ بولا کہ انہوں نے معاہدہ نہیں کیا, بعد میں معاہدہ ثابت ہوا. اس کے بعد دوسری بات کہ رات کے اندھیرے میں جرنیلوں سے انہوں نے ملاقات کی. تو یہ بھی پوائنٹ آپ سامنے رکھیں. آپ کسی بات ہے میں آپ تک لاؤں گا. پہلے تو ہم اپنے موضوع سے ہٹتے جا رہے ہیں, چونکہ ہمارا مقصد یہ تھا پاکستان میں جو قدرتی آفات آئی ہے, بات آپ کی جو ہوتی میں وہاں سے شروع کروں گا کہ دیکھیں یہاں آپ کو حکومت کی کمزوری کا پتہ چلتا ہے کہ یہ ڈیزاسٹر نہیں, یہ کلیمٹی ہے. اس کلیمٹی میں آپ یہ دیکھیے گا کہ